गुड आफ्टरनून। लर्निंग विद वसीम में आपको वेलकम करता हूँ इस ख्वाहिश के साथ कि वाइसली इन्वेस्टमेंट करें, सेविंग करें और कामयाब रहें। आज का मेरा टॉपिक है कि हाउ टू मेक योर फर्स्ट मिलियन। तो इसके ऊपर हम लोग बग़ैर कोई टाइम ज़ाया किए हम इस चैनल के ऊपर डायरेक्ट आ जाते हैं और डायरेक्ट इस टॉपिक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बेसिकली आपके पास 3 मेथड होते हैं कि किस तरह आप अपने पहले मिलियन को एक्युमुलेट कर सकते हैं। ये 3 मेथड आपके पास होते हैं। फास्ट मेथड, जो कि कमोबेश 5 से 10 साल के पीरियड के लिए आप प्लान करते हैं, और डेफिनेटली इस मेथड में आप हर किस्म का प्रेशर लेते हैं। आप 80 आवर्स वीक काम करते हैं, आप क्योस में काम करते हैं, हाई रिस्क लेते हैं और अपना क्वालिटी को लो करते हैं। 3 से 5 साल तक अपनी आपका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है उसको आप रिड्यूस कर देते हैं, उसकी क्वालिटी आप बिल्कुल गिरा देते हैं। तो ये 3 से 5 साल आपको इसमें लग जाते हैं। दूसरा मेथड जिसको हम कहते हैं एवरेज मेथड, उसमें बेसिकली आप 10 से 20 साल की प्लानिंग करते हैं कि आप किस तरह अपना फर्स्ट मिलियन एक्युमुलेट करेंगे, और डेफिनेटली उसमें आपका क्वालिटी टाइम कुछ बेहतर होता है। यहाँ मैं ये बताना आपको ज़रूरी समझता हूँ कि फ़र्स्ट मेथड जो है उसमें आप हमेशा लीडिंग पोजीशन पे होते हैं, आप हमेशा लीड कर रहे होते हैं, आप हमेशा आगे बढ़ के काम करने की कोशिश करते हैं। वेयरएज़ जो एवरेज मेथड है उसमें आपका रोल सपोर्टिंग होता है। उसमें आपकी कोशिश ये होती है कि आप किसी को सपोर्ट कर दें, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो शेयर हो जाएं, कोई दूसरा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके साथ शेयर कर दे, और डायरेक्टली आपको लीडिंग पोजीशन या डायरेक्टली रिस्क ना लेने पड़े। आपका रिस्क भी मॉडरेट होता है। आप ऐसी इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्ट करते हैं जिसमें आपका रिस्क मॉडरेट होता है, और डेफिनेटली फिर इस हिसाब से इसका जो टाइम पीरियड होता है एक्युमुलेशन का वो 10 से 20 साल होता है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट जो है वो आपका स्लो मेथड है। स्लो मेथड में नॉर्मली ये होता है कि आप प्लान करते हैं 30 से 40 ईयर्स का, और उसमें यही होता है कि आप अगर जॉब कर रहे हैं तो आप 30 से 40 साल तक अपने कुछ मनी सेविंग करते हैं, कुछ प्रॉपर्टी परचेज़ करते हैं, कुछ हाउस या कोई ऐसी चीज़ आप बिल्ड करते हैं, और आफ्टर ऑल आप जब रिटायर होते हैं 30 से 40 साल बाद तो आपके पास एक अच्छी रकम हो जाती है, उसको भी आप री इन्वेस्ट करते हैं, तो फिर आप उससे 1 मिलियन एक्युमुलेट कर लेते हैं। बट ये लास्ट मेथड है। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि इन सब के अलावा कौन सा ऐसा तरीका है जिससे हम बेहतर तरीके से इन तीनों मेथड को मिला के बेहतर तरीके से जल्द अपने 1 मिलियन हम एक्युमुलेट कर सकते हैं। अगेन मेहनत आपके लिए बहुत ज़रूरी है, अगेन डेडिकेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि विदाउट डेडिकेशन, विदाउट हार्ड वर्क, विदाउट गोल ये चीज़ें पॉसिबल नहीं हैं। तो बेसिकली मैं आज आपसे 10 रूल्स के बारे में बात करूँगा। ये वो 10 रूल्स हैं जो आपको 1 मिलियन 1 मिलियन एक्युमुलेट करने में आपकी मदद करेंगे। सो कम टू द टॉपिक, 10 रूल्स थ्रू विच वी कैन मेक आवर 1 मिलियन। यहाँ मैं थोड़ा सा ये भी अर्ज़ कर दूँ कि मैं चाहूँगा कि आपको ये रूल्स मैं डिटेल से बताऊँ ताकि आप समझ पाएँ और इससे कुछ फ़ायदा हासिल कर सकें। तो हो सकता है कि मैं इस वीडियो में आपको सारे 10 रूल्स के ऊपर डिटेल से डिस्कस ना कर पाऊँ, तो मैं इसको एपिसोड 2 के नाम से अगेन आपको शेयर करूँगा ताकि आप एक एक चीज़ अच्छी तरह समझ सकें। सो कम टू द पॉइंट। तो पहला पॉइंट इसमें जो है वो ये है, व्हाट कैन आई इन्वेस्ट, मैं क्या इन्वेस्ट कर सकता हूँ। ठीक है, पहला रूल जो सबसे ज़रूरी है वो यही है कि आप सबसे पहले ये समझें कि मैं क्या चीज़ इन्वेस्ट कर सकता हूँ। अगर मेरे पास 100 रुपये हैं तो क्या मैं वो इन्वेस्ट कर सकता हूँ? अगर मेरे पास 500 रुपये हैं तो क्या मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ? क्या इस मेरी जो इनकम है, जो रेगुलर इनकम है, उसमें मेरी थोड़ी सी सेविंग होती है, माइनर सी सेविंग होती है, किसी महीने में 10,000 बचा लेता हूँ, तो क्या मैं उसको किसी ऐसी जगह इन्वेस्ट कर सकता हूँ जो मुझे सेफ़ भी दे और प्लस वो बढ़ती भी रहे? तो ये वो चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम वर्क करके अपना पहले रूल को फॉलो कर सकते हैं कि व्हाट कैन आई इन्वेस्ट। तो इसमें मैं हमेशा ये एडवाइस करता हूँ कि इसमें अगर आप कमोडिटी में जाएं और आप इन्वेस्टमेंट कोई भी, अगर आपके पास मामूली सी सेविंग है और लॉन्ग टर्म आपने एक प्लान किया हुआ है, आप उसको उठा के स्ट्रेट अभी उसको गोल्ड या सिल्वर के अंदर इन्वेस्ट कर दें। यहाँ मैं ये बताना भी ज़रूरी समझता हूँ कि गोल्ड एंड सिल्वर का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप उसको ज्वेलरी के अंदर इन्वेस्ट कर दें।
کیونکہ جیولری جو ہے اس میں آپ کی ڈیپریسیشن میکنگ اور دوسری چیزیں اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ ہمیں اس کا کوئی بہترین رزلٹ نہیں ملتا اور نہ ہی ہم اس کی کوئی بہترین انویسٹمنٹ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس کے بجائے اگر ہم جب بھی گولڈ لیں, چاہے وہ 500 ملی گرامس لیں یا 200 ملی گرامس لیں, جو کہ بہت نومنل سی ویلیو کا ہوتا ہے, تو اس کو بھی ہم اس فارم میں لیں, 24 کیرٹ کی ریئل فارم میں لیں, تاکہ وہ ایک تو انکیشیبل ہو اور دوسرا یہ کہ اس کی جو اپریسیشن ہوگی وہ اسی حساب سے ہوگی. تو یہ میرا پہلا پوائنٹ ہے. دوسرا پوائنٹ جو میرا ہے وہ ہے سے یس ٹو ایوری تھنگ. اچھا, یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے. نارملی کیا ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز کو یس نہیں کرتے, ہم ڈرتے ہیں, ہم تھوڑا سا ہچکچاتے ہیں. ہم کبھی بھی کوئی ایسی چیز جو ایک ہمارے لیے نئی ہوتی ہے ہم اس میں جانے سے گھبراتے ہیں. یہ ہماری کو پہلے ملین جمع کرنے یا ہمیں ایک اچھے پیسے انویسٹ کرنے یا بچانے سے سب سے جو بڑی ریزسٹنس ہے وہ یہی ہے. تو ہمیں ہمیشہ میک شور کرنا پڑے گا کہ ہم کسی صورت میں بھی کوئی اپورچونٹی کو بھی ضائع نہ کریں. ہمیشہ ہر اپورچونٹی کو ہم یوٹیلائز کریں اور سے یس, آلویز سے یس. جب آپ یس کہتے ہیں آپ انویسٹ کے لیے یا آپ کسی بھی اپورچونٹی کو یس کرتے ہیں تو آپ اس پہ ورکنگ کرتے ہیں, آپ اس کے اندر جاتے ہیں اور آپ پھر اس میں کامیاب بھی ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اس میں آپ کامیاب, آپ اگر 10 اپورچونیٹیز کو اویل کرتے ہیں, مے بی اس میں آپ 10% ایک اپورچونٹی کو آپ فائنڈ کر لیتے ہیں, بٹ وہ ایک اپورچونٹی آپ کو بہت اچھا پے کر دے گی. سو ہمیشہ آلویز سے یس ٹو دا اپورچونیٹیز. اگر آپ میں اس کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں لے لیتا ہوں کیونکہ یہ میری پسندیدہ پوائنٹ ہے. فار انسٹنس اگر آپ جاب کرتے ہیں اور جاب میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی مینیجر یا آپ کی ہائی پوسٹ کا کوئی یا کوئی آپ سے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ کا آدمی نہیں ہوتا اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ یہ اپورچونیٹی کوئی تھوڑا سا آپ اس پہ ورک کر لیں اور تھوڑا سا آپ اس میں ایڈیشنل انکم بھی آپ کو جنریٹ ہو جائے گی اور آپ یہ کام بھی کر لیں. تو آپ یہ نہ سوچیں کہ بھائی میں نے تو فالتو کام تھوڑی کرنا ہے, میں نے ایکسٹرا کام تو نہیں کرنا, میں نے تو اتنا ہی کام کرنا ہے جس کے لیے میں یہاں ہوں, میری سیلری تو نہیں بڑھ رہی. تو آپ اس کو نہ کریں کیونکہ اس سے آپ کی لرننگ ہوگی. یہ لرننگ آپ کو آج ضرور کام نہ آئے, لیکن آنے والے وقتوں میں جب آپ کے پاس بے شمار لرننگ ہوگی, آپ کے پاس ایک ان پٹ ہوگا, آپ کے پاس ایک بہترین قسم کا ڈیٹا ہوگا, سب کو پتہ ہوگا کہ آپ ہر وہ چیز کر سکتے ہیں جو دوسروں کے لیے ممکن نہیں ہے, تو آپ کی ویلیو بڑھے گی. جب آپ کی ویلیو بڑھے گی تو ڈیفینیٹلی آپ کی ارننگ بڑھے گی. سو ہمیشہ آلویز سے یس ٹو ایوری تھنگ, نیور سے نو ٹو اینی اپورچونیٹی. ٹھیک ہے, اس کی میں آپ کو ایک بڑی اچھی مثال دیتا ہوں. اسکاٹ لینڈ میں ایک بہت بڑا ہاسپٹل تھا جس میں مختلف ڈاکٹر اس بات کے اوپر ریسرچ کر رہے تھے کہ جو جراف ہے, جراف جب اپنی گردن جھکاتا ہے تو وہ سب کانشیس اس کا برین کیوں نہیں ہوتا, وہ بے ہوش کیوں نہیں ہوتا, کیونکہ پانی تو وہ جھک کے پیتا ہے اور اس صورت میں اس کا برین جو ہے وہ اس کے جسم سے نیچے ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے ان کو آپریٹ کرنا تھا. تو جراف کا جب آپریشن کرتے تھے تو چونکہ وہ ڈاکٹر تھے, وہ اتنے اسٹرانگ نہیں تھے, جب وہ آپریشن کرتے تھے تو کسی نہ کسی وجہ سے اس کا سر ہل جاتا تھا اور وہ آپریٹ نہیں کر پاتے تھے. باہر آ کے انہوں نے دیکھا تو ان کو ایک مالی نظر آیا جو کہ اپنا کام کر رہا تھا, گارڈننگ کر رہا تھا. تو انہوں نے اس سے ریکویسٹ کی کہ کیا تم ہمارے لیے اس جراف کی گردن کو پکڑ کے رکھو گے تاکہ ہم اس کا آپریٹ کر سکیں, اس کا آپریشن کر سکیں. تو اس نے کہا کیوں نہیں, وائی ناٹ. اور وہ آ گیا, اس نے ان کی ہیلپ کی, ان کا آپریشن ہو گیا. اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ کچھ عرصے بعد انہوں نے ہر اس کام کے لیے جس میں وہ سمجھتے تھے کہ تھوڑی سی ہیلپ کی ضرورت ہے اس کو بلا لیتے تھے کہ آپ بھی یہ کریں. اور پھر ایک پیریڈ ایسا آیا کہ جو جونیئر ڈاکٹر تھے وہ آپریشن کے ساتھ ساتھ اس کو اسٹچ لگانے کا طریقہ بھی انہوں نے بتایا کہ آپ اس طرح اسٹچ لگایا کریں. اینڈ فائنلی ایک وقت ایسا آیا کہ وہ اتنی مہارت اس کے پاس تھی کہ وہ جس طرح سے آپریٹ کر سکتا تھا, آپریشن کر سکتا تھا, اور جس طرح اس نے نئی سے نئی اس میں چیزیں دیکھیں انسانی جسم میں اور اس کو پھر اس نے آپریٹ کیا, اس کو اسٹچ کیا, اس کو کاٹا, تو وہ ایک ماہر سرجن بن گیا. اینڈ لاسٹلی یہ ہوا کہ جب فائنل ڈاکٹرز آتے تھے وہ انہوں نے بھی اس کو استعمال کرنا شروع کیا, اور ایک وقت ایسا آیا کہ ڈاکٹرز اس سے سیکھنے لگے. ناؤ یو کین ویل امیجن کہ صرف ایک ہاں نے اس کو کس لیول پہ پہنچا دیا. اور پھر وہ وقت بھی آیا
जब स्कॉटलैंड के उस हॉस्पिटल में कोई भी डॉक्टर बनता तो वो सबसे पहले उससे ओथ लेता, उसके पास जाके उसे अपनी डिग्री वसूल करता। और आज भी उस हॉस्पिटल में जो ओथ ली जाती है वो उसी इंसान की ली जाती है, जबकि वो पढ़ा लिखा भी नहीं था। अब उसने ये तरक्की क्यों की? सिर्फ एक छोटी सी हाँ की वजह से। अगर वो ना कर देता तो मे बी वो आगे ना बढ़ पाता। सो कभी भी अपॉर्चुनिटी को ना कहें, हमेशा यस टू एवरीथिंग। आप सेल्समैन हैं, आपको कोई नई चीज़ मिलती है कि आप इसके ऊपर सेल्स कर सकते हैं, आप यस कहें, ट्राई करें, हिम्मत करें, स्टडी करें, रिसर्च करें, जाएं। इसी तरह आप बिज़नेस में हैं, आपको कोई नई अपॉर्चुनिटी मिलती है, कोई नया ऑर्डर मिलता है कि यार ये भी चीज़ आप मुझे सप्लाई कर दें, व्हाई नॉट? जाएं मार्केट में, घूमें, रिसर्च करें, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो आपको आउट ऑफ द बॉक्स कुछ करने पे उकसाती हैं, और उसका नतीजा ये होता है कि आप कामयाब होते हैं। वरना तो आप वो इन्हीं 3 मेथड्स पे आराम से चलते रहेंगे, आपके पास कोई भी आउट नहीं होगा। सो ये मेरा था दूसरा पॉइंट। अब आ जाते हैं हम तीसरे पॉइंट पे, पिक योर फिलॉसफी एंड स्ट्रिक्टली इंगेज विद इट। देखें, होता क्या है कि जब कभी भी हम इन्वेस्ट कर रहे होते हैं या कभी भी हम सेविंग कर रहे होते हैं तो हमें मुख्तलिफ़ किस्म के मशवरे मिलते हैं। लाइक एक आदमी से मैं बड़ा मुतासिर हूँ और मैं समझता हूँ कि यार ये तो ऐसी इन्वेस्टमेंट करता है हमेशा कि इसका बहुत अच्छा रिटर्न होता है। अब मुझे स्टॉक मार्केट का कुछ नहीं पता, ठीक है, और मैं जाता हूँ और मैं देखता हूँ कि यार ये आदमी तो बड़ा कमा भी रहा है और स्टॉक मार्केट में हेल ऑफ द मनी, ही इज़ वेंडिंग हेल ऑफ द मनी। तो मैं बोलता हूँ ठीक है भाई, मैं भी आ जाता हूँ इसी फील्ड में, मैं भी कमा लेता हूँ। तो मैं उसके पास जाता हूँ कि यार मैं कौन सा शेयर ले लूँ, मेरा कोई रिसर्च नहीं है, मेरी कोई वर्किंग नहीं है, मुझे स्टॉक मार्केट का कुछ पता नहीं है। सिंपली जाता हूँ उसके पास, मुझे बता दो भाई कौन सा ऐसा शेयर है जिसमें मैं पैसा बना सकता हूँ जैसे तुम बना रहे हो, और फिर मैं उस पर इन्वेस्ट कर देता हूँ। और बाद में फिर जब नुकसान होता है तो मैं कहता हूँ यार तुमने तो मुझे बताया ही सही नहीं था, एंड देन चेंज कर लेता हूँ। फिर मैं अपने एक दोस्त के पास जाता हूँ जो कमोडिटीज़ में इन्वेस्ट करता है, गोल्ड एंड सिल्वर में इन्वेस्ट करता है। उसके पास मैं जाके कहता हूँ कि भाई तुम मुझे मशवरा दो कि गोल्ड एंड सिल्वर में मैं कैसे इन्वेस्ट करूँ। वो कहता है यार इस वक्त तो मार्केट बड़ी मंदे में है, तुम ले लो। मैं ले लेता हूँ, और मेरा मकसद उसको इन्वेस्ट करना नहीं होता, सेव करना नहीं होता फॉर द लॉन्ग टर्म। मेरा मकसद सिर्फ ये होता है कि मैं उसको ट्रेडिंग करूँ। एट द एंड सोना सस्ता होता है, मैं घबरा जाता हूँ, फ़ौरन बेचता हूँ, और उसका रिज़ल्ट क्या होता है? अगेन लॉस। तो हमेशा एक फ़िलासफ़ी बनाएं, एक गोल बनाएं, एक अपना पूरा एक प्लान बनाएं कि आपने किस चीज़ से पैसा कमाना है। आपने सेल्स से पैसा कमाना है, आपने मार्केटिंग से पैसा कमाना है, आपने किसी नए आइडिया से पैसा कमाना है, आपने किसी ई कॉमर्स बिज़नेस से पैसा कमाना है, आपने किसी कंटेंट राइटिंग से पैसा बनाना है। आप पहले प्लान करें कि आपने पैसा बनाना किससे, एंड देन गो फॉर इट। उसके ऊपर जाएँ, उस पर स्ट्रिक्ट रहें कि हाँ मैंने इसी चीज़ में स्पेशलाइज़ करनी है। ये ना करें कि आपने एट अ टाइम आपने 10-12 चीज़ें खोल ली, सबके ऊपर वर्किंग शुरू कर दी, और एट द एंड आप सब में आना फेल हो रहे हैं। तो ये नहीं, क्योंकि टाइम जो है वो आपकी सबसे कीमती चीज़ है। इस वक्त आपके पास जो सबसे महंगी और कीमती चीज़ है दैट इज़ टाइम। टाइम को अगर आप लूज़ करेंगे तो टाइम आपको लूज़ करेगा। तो टाइम आपकी बेसिकली मनी है, टाइम को आप लूज़ नहीं कर सकते। और टाइम को लूज़ ना करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि आप लर्निंग करें, रिसर्च करें, और स्ट्रिक्ट रहें अपने उस गोल पे जो आपने प्लान किया है अपने बिज़नेस के लिए, अपनी इनकम के लिए, अपने फर्स्ट मिलियन को एक्युमुलेट करने के लिए। तो हमेशा उस पर कायम रहें। तो ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ थी जो मैंने कहा मैं आपसे शेयर कर लूँ। उसके बाद आ जाता है चौथा जो हमारा रूल है वो है लिवरेज। लिवरेज में हमेशा आप ये चीज़ को जहन में रखें कि कोई भी चीज़ आपको लिवरेज दे रही है, उसके लिए आप मुख्तलिफ़ टेक्नोलॉजीज़ आपको लिवरेज दे रही हैं, आपकी इन्वेस्टमेंट के लिए मुख्तलिफ़ टूल्स आपको लिवरेज दे रहे हैं, आपको आईटी सेक्टर लिवरेज दे रहे हैं, आपको किसी रिसर्चर से हेल्प मिल जाती है, आपको किसी स्टॉक ब्रोकर से हेल्प मिल जाती है, इन केस ऑफ स्टॉक मार्केट आपको किसी ज्वेलर से हेल्प मिल जाती है। तो आप उसकी लिवरेज का फ़ायदा उठाएं, करें वही जो आपने करना है। रिसर्च एनालिसिस वर्क अपना कंप्लीट करें। आपने अपना होमवर्क मुकम्मल करके ही इन्वेस्ट करना है। ये नहीं करना कि किसी के कहने पे कर दे, बट हेल्प मिल सकती है, लिवरेज मिल सकता है। तो इस लिवरेज का फ़ायदा उठाएं, क्योंकि ये लिवरेज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है।
یہ چیزیں وہ آپ کو دے رہے ہیں، تو آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور کوشش کریں کہ اس کو یوٹیلائز کریں۔ اب آج کے آخری پوائنٹ میں آتا ہوں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور یہ 5واں رول ہے، یہ ہے ریلائبلٹی یا کریڈیبلٹی۔ دیکھیں، جب بھی ہم مارکیٹ میں ہوتے ہیں، چاہے ہم بزنس کر رہے ہوں، چاہے ہم جاب کر رہے ہوں، چاہے ہم کچھ بھی کر رہے ہوں، چاہے ہم کچھ نہ کر رہے ہوں، ریلائبلٹی اور کریڈیبلٹی ایسا فیکٹر ہے جو کہ ہماری زندگی میں بہت زیادہ کام آتا ہے۔ آپ نے ہمیشہ اس چیز کو مد نظر رکھنا ہے اور اپنی کریڈیبلٹی ایسی بنانی ہے کہ لوگ کسی اسٹیج پہ خود کہیں کہ ہاں یار، یہ بندہ جو ہے نا، یہ تو وہ بندہ ہے جس پہ میں ریلائی کر سکتا ہوں، یہ مجھے اگر یہ چیز کہہ رہے ہیں تو میں ریلائی کر سکتا ہوں۔ اب آپ امیجن کریں، آپ ایک سیلز مین ہیں، آپ سیلز کرتے ہیں، پروڈکٹ سیلز کرتے ہیں، اور آپ فور دا ٹائم بینگ آپ ایک اپنی ریپوٹیشن بناتے ہیں، کریڈیبلٹی بناتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کی اتنی اچھی کریڈیبلٹی ہوتی ہے کہ جو انویسٹر ہے وہ آپ کے پاس آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یار یہ بندہ تو ریلائبل ہے، یہ بندہ اگر مجھے کہے گا کہ یار اس میں لگا دو پیسہ تو میں لگا دوں گا، یہ بندہ کہے گا کہ یہ پروڈکٹ لے لو تو میں لے لوں گا۔ اسی طرح اگر آپ ریئل اسٹیٹ میں ہیں اور ریئل اسٹیٹ میں آپ کی ایک ریلائبلٹی یا کریڈیبلٹی ہے یا بنا لیتے ہیں آپ، تو ڈیفینیٹلی کسی اسٹیج پہ آپ آتے ہیں اور آپ کو کسٹمر کہتا ہے کہ مجھے فلانی جگہ انویسٹمنٹ کرنی ہے، تو فرسٹ چوائس آپ کی کرے گا، کیونکہ ریلائبلٹی کا فیکٹر ہے۔ یہ ریلائبلٹی بنانا بہت مشکل ہے۔ یہ اس ریلائبلٹی اور کریڈیبلٹی بنانے کے درمیان میں ہو سکتا ہے کئی موقع ایسے آئیں جب آپ کو شارٹ ٹرم گولز نظر آ رہے ہوں کہ یار یہ میں چھوٹا سا کام کر لوں اور کچھ نہیں ہوتا، پیسہ تو بن جائے گا نا۔ نہیں، یہ نہ کریں، آپ یہ کبھی نہ کریں۔ ہمیشہ اپنی کریڈیبلٹی اور ریلائبلٹی پہ زور دیں تاکہ آپ کا کسٹمر جو ہے وہ آپ پہ پراؤڈ ہو، آپ کا جو انویسٹر ہے آپ پہ پراؤڈ ہو، آپ کا بینک آپ کے اوپر پراؤڈ ہو، آپ کا آنر آپ کے اوپر پراؤڈ کرے، آپ کا امپلائر آپ کے اوپر پراؤڈ ہو، اور یہ سارے ریلائی کریں کہ یار جو کام کوئی اور نہیں کر سکتا میں اس پہ ریلائی کرتا ہوں۔ بھائی یہ تو کہتا ہے، اگر کمٹمنٹ کرتا ہے تو پھر کر کے دیتا ہے، اگر نہیں کرتا تو پھر کمٹمنٹ ہی نہیں کرتا۔ سو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہماری ورتھ بڑھاتی ہیں، اور ہماری ورتھ جب بڑھتی ہے تو پھر ہمارے لیے پیسہ کمانا آسان ہوتا ہے۔ جتنی ہماری ورتھ بڑھتی جائے گی اتنا ہمارے لیے پیسہ کمانا آسان ہوگا، اتنا لوگ ہمارے پہ ٹرسٹ کریں گے، اتنا ہمارے پہ انویسٹر انویسٹ کرنے میں چچکچائیں گے نہیں، اتنا ہمارے پہ بینک انویسٹ کرنے میں چچکائے گا نہیں، اتنا ہمیں بینک فیسیلیٹیٹ کرے گا، اتنا ہمارا ریٹ آف انٹرسٹ کم پہ ہمیں چیزیں ملیں گی، اتنے لوگ ہمیں خود آ کے کہیں گے کہ آپ ہماری چیز کو بھی بہتر طریقے سے کریں، تاکہ ہم بھی ایک بہتر طریقے سے آگے جا سکیں، کیونکہ ان کو پتہ ہوگا کہ آپ ایک ریلائبل ہیں، آپ ایک کریڈیبل ہیں۔ سو یہ ضروری ہے۔ تو آج کے 5 ان ٹاپک کے ساتھ ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، تو میں اپنے ٹاپک کو آج کے لیے ختم کرتا ہوں۔ اسی ٹاپک پہ مزید 5 پوائنٹ ہیں جو کہ آنے والی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سے شیئر بھی کروں گا، اور میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو بہتر سے بہتر وہ طریقہ بتا سکوں جس سے آپ کامیاب بھی ہو سکیں، اور جس مقصد کے لیے آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کا مقصد پوری طرح آپ کو اس کا پورا بینیفٹ آپ کو مل سکے۔ یہاں میں یہ بتانا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ نارملی آپ نے دیکھا ہوگا کہ موٹیویشنل اسپیکرز جو ہوتے ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، وہ آپ سے شیئر کرتے ہیں، آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں، بٹ میرا پوائنٹ آف ویو یہاں تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے۔ میں کہتا ہوں دیکھیں، صرف موٹیویٹ کرنا کافی نہیں ہوتا۔ آپ ایک آدمی کو موٹیویٹ کر دیتے ہیں کہ وہ تھرو اپنی موٹیویشن 18 گھنٹے 20 گھنٹے کام کرے 24 گھنٹے میں سے، ٹھیک ہے وہ کر لے گا، بٹ اس کی ڈائریکشن بھی تو صحیح ہو، وہ کام کیا کر رہا ہے، اس نے کام کی کس ڈائریکشن پہ جانا ہے، تاکہ وہ الٹیمیٹلی کامیاب تبھی ہوگا نا کہ جب اس کی ڈائریکشن صحیح ہوگی۔ اگر آپ رانگ ڈائریکشن میں 18 گھنٹے بھی کام کر رہے ہیں، ہارڈ ورکنگ بھی کر رہے ہیں، آپ بہت موٹیویٹڈ بھی ہیں، تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ سو میرا ہمیشہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں آپ سے وہ چیزیں شیئر کروں جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، جو میں خود کر چکا ہوں، اور اگر آپ کبھی میرے آنر سے، میرے امپلائر سے یا میرے بزنس سرکل سے بات کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ سارے اس بات کے اوپر کنفرم کریں گے کہ واقعی ایسا ہے۔ سو آج کی اسی ٹاپک بات کے ساتھ میں اپنے ویڈیو کو ختم کرتا ہوں، کیونکہ میری فلائٹ کا ٹائم بھی ہو گیا۔ تو پلیز اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو مجھے لائک بھی کیجیے اور سبسکرائب بھی کیجیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔